बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 2 जनवरी 2026 जुम्मतुल मुबारक का बाबरकत दिन। नाज़रीन किराम, अफ़गानिस्तान से अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। अफ़गानिस्तान में एक ड्रोन गिरा है और ये ड्रोन अफ़गानिस्तान के एक इंतहाई अहम तरीन इलाके में क्रैश किया है। इस ड्रोन को निशाना बनाया गया है, लेकिन अभी तक इस ड्रोन के ओरिजिन के हवाले से, इस ड्रोन को निशाना किसने बनाया, ये ड्रोन ऑपरेट कौन कर रहा था, ये ड्रोन किस साख्त का था, ये किस मुल्क का था, इस हवाले से अफ़गानिस्तान की तालिबानी रजीम जो है वो खामोश है। इनिशली भारत के कुछ प्रोपेगेंडा अकाउंट्स ने कहा कि पाकिस्तान का ड्रोन जो है वो अफ़गानिस्तान की तालिबानी रजीम ने मार गिराया है। अलबत्ता ऐसा तो कुछ हुआ नहीं, लेकिन इस सब के अंदर 2-3 चीज़ें हैं जो आपके सामने रखनी है, क्योंकि इस ड्रोन की जो फुटेज हमें मौसूल हुई है, इस फुटेज से बहुत कुछ हमारे सामने क्लियर हो जाता है। इस फुटेज से बहुत कुछ हमारे सामने वाज़े हो जाता है और एक क्लियरर पिक्चर हमें मिली है, क्योंकि इस सब के अंदर सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि इसराइल जो है उसकी भी एंट्री होती है। और किस तरह से सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि चीन जो है उसके भी खिलाफ अब अफ़गानिस्तान की सरजमीन का इस्तेमाल शुरू हो चुका है और तालिबानी रजीम के गिर्द घेरा तंग है। ईरान ऑलरेडी इनसे नक्को नक हो चुका हुआ है। इसके साथ ही साथ आपको मालूम है कि पाकिस्तान जो है वो तो ऑपरेशन क्लीन अप की तैयारी कर रहा है। ताजिकिस्तान परेशान है, चीन परेशान है, रशिया परेशान है और अब चीन के इंटरेस्ट्स को और चीन की नेशनल सिक्योरिटी को भी तालिबानी रजीम से एक बहुत बड़ा ख़तरा लाहक हुआ है। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूँ, लेकिन वही दरख्वास्त आपसे कि इससे पहले भी मैं आपको बता चुका हूं कि हमारे चैनल को भारत और अफगानिस्तान के मुतअद्दिद अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और अगर हो सके तो इस वीडियो को आपने मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर लाजमी शेयर करना है। नाज़रीन किराम, खबरों पर आते हैं। एक खबर आती है अफगानिस्तान के अंदर, और अफगानिस्तान का एरिया है मैदान वरदक। उसका मज़ाफ़ाती जो इलाका है उसमें एक ड्रोन गिरकर तबाह हुआ। अच्छा, आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग हुई और उस जंग के अंदर ड्रोन वॉरफेयर जो है उसने भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। पाकिस्तान ने दुनिया के जो बेहतरीन ड्रोन्स हैं, टर्किश बेरख्तार TB2 ड्रोन्स और आकिंची ड्रोन्स, वो इस्तेमाल किए। तो भारत ने इसराइली ड्रोन्स जो हैं उनका इस्तेमाल किया। भारत ये एक्यूज़ करता है कि इस जंग के दौरान पाकिस्तान को ड्रोन्स का कंसाइनमेंट आया और यहाँ तक कि रजब तैयब एर्दोआन ने अपने ड्रोन्स के जो ऑपरेटर्स हैं वो भी पाकिस्तान भेजे ताकि इंडिया को रगड़ा लगाया जा सके। जबकि बहुत से सोर्सेज ये भी कहते हैं कि भारत का इत्तेहादी इसराइल जो है उसने भी अपने ऑपरेटर्स भेजे ताकि इसराइल के जो ड्रोन्स हैं। अच्छा, पाकिस्तान ने एक तो इसराइल का एक बहुत बड़ा ड्रोन गिराया था जो कि ऑलमोस्ट जेट की कैटेगरी में आ जाता है, वो बड़ा ड्रोन है, इसीलिए 60 को बहुत दफ़ा हम 70 भी कहते हैं। ट्रंप ने भी एक दफ़ा इसी तर्ज का जिक्र किया। लेकिन इसराइल के और भी बहुत से ड्रोन्स हैं जो कि सर्वेलेंस करते हैं, जो कि जासूसी करते हैं, और इसराइल और भारत के दरमियान एक फुल फ्लेज मुआहदा मौजूद है ड्रोन्स जो हैं उनके हवाले से, और मिलिट्री का जो सारा इक्विपमेंट है और सारी चीज़ें उनके हवाले से। अब जो ड्रोन क्रैश हुआ है आउटस्कर्ट्स ऑफ मैदान शहर, द प्रोविंशियल कैपिटल ऑफ मैदान वरदक अफगानिस्तान, उसके हवाले से जो क्रैश साइट के विजुअल्स हैं वो अब ये कंफर्म कर रहे हैं कि ये जो ड्रोन है इट क्लोजली रिजेंबल्स एन इसराइली मेड हेरॉन UAV। इसराइल का बनाया गया जो ड्रोन है हेरॉन, और ये जो अनमैन्ड एरियल व्हीकल है जो कि कॉम्बैट एरियल व्हीकल भी है और इसके साथ साथ सर्वेलेंस और जासूसी जो है उसमें ये अपना बहुत एक अहम तरीन रोल रखता है। इसराइली जो ये ड्रोन है ये इससे रिजेंबलेंस रखता है। जो हमने मलबे की तस्वीर देखी हैं, मल्टीपल जो सोर्सेज हैं वो इसे कंफर्म कर रहे हैं। और इंडिया इस पूरे रीजन के अंदर इट इज़ द ओनली कंट्री विच ऑपरेट्स दिस ड्रोन, यानी इसराइल का जो ड्रोन है उसे सिर्फ और सिर्फ इस पूरे रीजन के अंदर, इस खित्ते के अंदर एक ही मुल्क है जो ऑपरेट करता है और वो इंडिया है। ये भी याद रखिएगा। अब हम इससे पहले आपको बहुत दफ़ा बता चुके हैं कि इंडिया इस वक्त अपने टेक्निकल एक्सपर्ट्स जो हैं वो जो हेलीकॉप्टर्स हैं इनके पास, नेटो के अफ़गानिस्तान के पास इन तमाम तर चीज़ों को और हथियारों को और बख्तरबंद गाड़ियों को और US हमवीज़ जो हैं उन्हें रिपेयर करने के लिए इंडिया अपने इंजीनियर्स और अपने फ़ौजी जो है वो ऑलरेडी कुछ सोर्सेज के मुताबिक अफ़गानिस्तान भेज चुका है। इंडिया ना सिर्फ तालिबानी रजीम को बल्कि TTP, फितना अल खवारिज, BLA, इन्हें भी क्वाड कॉप्टर्स प्रोवाइड कर रहा है, वरना इन दहशत गर्दों के पास कहाँ से आएंगे क्वाड कॉप्टर्स। इसी तरह से तालिबानी रजीम जो है उसे इंडिया की तरफ से ह्यूमैनिटेरियन एड आती है।
اب آفیشلی تو انڈیا اس طرح سے ایک انریکگنائز گورنمنٹ کو کچھ نہیں دے سکتا ہتھیار، یا پھر اس ملک کے اندر سے بھی انڈیا جو ہے وہ اپنے ڈرونز کو آپریٹ نہیں کر سکتا، اور انڈیا جو ہے وہاں سے کوئی ایسا کام نہیں کر سکتا، لیکن طالبانی رجیم جو ہے ان کی سہولت کاری اگر ہوگی تو ہی ایسا معاملہ ہوگا۔ اور انڈیا کا ڈرون وہاں پر پہنچا کیسے؟ اسرائیل کا بنا ہوا ڈرون جو صرف انڈیا کے پاس ہے اس خطے کے اندر، اس نے بہت سے سوالات کھڑے کر دیے ہیں، اور یہ وہاں پر جب محو پرواز تھا تو پاکستان کے بارڈر سے دور، لیکن چین جو ہے اس کے بھی قریب جو ہے یہ ڈرون اپنی جاسوسی کر رہا تھا۔ اور اس کے حوالے سے اب میں آپ کو یہ بھی کنفرم کر دوں کہ طالبانی رجیم جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھارت کو اپنی سرزمین پرووائیڈ ایک طرح سے کر چکے ہیں۔ اجیت دوول نے آج سے 10 سال پہلے کہا تھا کہ طالبانی رجیم جو ہے یا طالبان جو ہیں یہ مرسنریز ہیں، کرائے کے قاتل ہیں، اور جب صحیح وقت آیا ہم انہیں خرید لیں گے کیونکہ ہمارے پاس بھی بہت زیادہ پیسہ ہے، یعنی ہم پیسے کی طاقت کے اوپر وی کین بائی دیم، ہم انہیں خرید سکتے ہیں۔ اجیت دوول ٹھیک تھا، اجیت دوول کی اس بات سے ہمیں اتفاق کر لینا چاہیے، مان لینا چاہیے کہ ہمارا انالیسز ان کا غلط تھا کہ یہ شاید نظریے کے اوپر چلنے والے لوگ ہیں۔ اجیت دوول کا انالیسس ٹھیک تھا کہ یہ کرائے کے قاتل ہیں اور وہ انہیں خرید سکتا ہے، اور پھر بھارت نے انہیں خریدا بھی۔ اب یہ جو اسرائیلی ڈرون ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پی ایم جو ہے پاکستان افغان میٹرز، اس نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیلی میڈ ڈرونز ملٹیپل جو ہیں وہ ہیومینیٹیرین ایڈ کی آڑ میں افغانستان کو بھیجے گئے، اور انڈیا کا اس ریجن کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے اندر جو رول ہے اس کا بھی یہ ایک کھلم کھلا ثبوت ہے کہ یہاں پر بھارت کا جو ڈرون ہے وہ آخر کر کیا رہا تھا، اور یہاں پر اگر بھارت کا جو ڈرون ہے وہ اویلیبل تھا، یہاں پر اگر بھارت کا ڈرون جو ہے وہ آپریٹ کر رہا تھا، اور اب تو یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ یہ ڈرون جس بھی ٹیکنالوجی سے بھارت کے مخالف ملکوں نے گرایا ہے، اور پاکستان کا اس میں رول بالکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ ڈرون جو ہے یہ جاسوسی کر رہا تھا پاکستان کے دوست ملک چین کی، اور اس سے پہلے تاجکستان بارڈر کے اوپر آپ کو یاد ہوگا کہ جو افغانستان کی سرزمین سے کارروائی ہوئی، چینی شہری مارے گئے، افغانستان کے اندر کچھ چینی شہریوں کو مارا گیا۔ را کا نیٹ ورک جو ہے اسے جب آپ ایک اوپن گراؤنڈ دیں گے ان سائڈ افغانستان تو وہ تو چائنا کے خلاف بھی اپنا جو بھڑاس ہے اسے نکالیں گے، اور جب آپ دہشت گردی کو پروموٹ کریں گے تو ایران تنگ ہے، پاکستان تنگ ہے، تاجکستان تنگ ہے، تاجکستان میں چین کے خلاف کارروائی ہوئی، اور اب چین کی جاسوسی۔ آپ کو ٹرمپ کی ایک بات یاد ہوگی، ٹرمپ نے کہا تھا ہمیں بگرام ایئر بیس چاہیے کیونکہ یہ چند کلومیٹر دور ہے اور چند منٹ کے فاصلے پر ہے فائٹر جیٹ سے اس مقام کے جہاں پر چائنا اپنے ایٹمی ہتھیار بناتا ہے، جہاں پر چائنا اپنے نیوکس بناتا ہے۔ آپ یہاں سے اندازہ کریں اس بات کا، تو یہ ایک بڑی چیز ہے، یہ کوئی چھوٹی موٹی ڈیولپمنٹ نہیں ہے۔ تو اب یہ چائنا کی اگر جاسوسی ہو رہی ہے تو چائنا تپا ہوا ہے۔ تاجکستان کا رشیا کے ساتھ آلریڈی ایک ڈیفنس ایگریمنٹ ہے، اور تاجکستان کا جو رشیا کے ساتھ ڈیفنس ایگریمنٹ ہے اس کے تحت تاجکستان اپنے بارڈر پہ ایون جو رشیا ہے اسے ڈپلوائے کرنے کی بات کر رہا ہے۔ اور اس سب کے اندر جو اس سے بھی زیادہ اہم ترین چیز ہے، جو اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے، وہ یہ ہے کہ یہ جو اسرائیلی ڈرون گرایا گیا ہے، البتہ بہت سی چیزیں انہوں نے رپورٹ کی اور انہیں خود سے پتا تھا، بھارتی خفیہ ایجنسی را کے جو ایک ڈس انفارمیشن کے نیٹ ورک کے اکاؤنٹس ہیں، ان اکاؤنٹس نے بھی اسی طرز پر بہت سی سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ جاری کی، بہت سی چیزیں سامنے آئیں، ہم نے بہت کچھ آبزرو کیا، بٹ ان دس ہول سینیریو اینڈ ان آل دیز سرکمسٹانسز لیٹس سی چیزیں کس طرف کو جاتی ہیں، لیکن ابھی تک یہی ہمیں سمجھ لگ رہی ہے کہ طالبانی رجیم باز نہیں آ رہی، وہ اپنی سرزمین کو کرائے پر دینے کے لیے ہر لمحہ ہر دم تیار ہیں، اور کرائے پر بھی کس طرح سے وہ دے رہے ہیں کہ جی اس ریجن کو وہ ڈی سٹیبلائز کر رہے ہیں۔ ناؤ اٹ از ہائی ٹائم کہ پاکستان، چائنا، رشیا، تاجکستان، ایران، پورے کے پورے اس ریجن کے جو ممالک ہیں جو سٹیبلٹی چاہتے ہیں، اب وہ طالبانی رجیم اگر عزت کی زبان نہیں سمجھ رہے، اگر وہ لاتوں کے بھوت ہیں اور باتوں سے نہیں ماننا چاہتے، پاکستان نے تو آلریڈی فیصلہ کر لیا، لیکن باقی جو ملک ہیں، باقی جو سٹیک ہولڈرز ہیں، انہیں بھی یہ فیصلہ کرنا پڑے گا۔ اور یہ جو افغانستان کی سرزمین پر بھارت کا ڈرون مار گرایا گیا ہے، ظاہری بات ہے کہ یہ ہمارے ریڈار پر بھی آیا، اور اگر ہمارے ریڈار پر آیا اور ہم نے اسے تھریٹ سمجھا تو ہم تو افغانستان کے اندر گھس کے کابل، قندھار اور کہاں پر کر کے کارروائیاں آ جاتے ہیں۔ تو ہم جب کارروائی کرتے ہیں تو اگلوں کے پاس ثبوت بھی نہیں ہوتا کہ دنیا کو ثبوت دے سکیں کہ بھئی پاکستان نے یہ کر دیا، ان کے پاس تو کوئی ایسا نظام بھی نہیں ہے، ہماری ایسی کارروائی ہوتی ہے اتنی صفائی کے ساتھ۔ تو اس وقت یہ سینیریو بن چکا ہوا ہے اور طالبانی رجیم کے لیے مشکلات ہی مشکلات ہیں، اور یہ جو گٹھ جوڑ ان کا بے نقاب ہوا ہے اس کی وجہ سے بھارت کو بھی اس کی پرائس جو ہے وہ پے کرنی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔